नाज़रीन, सिंध पुलिस अपनी रसा कशी और सियासी रहनुमाओं को प्रोटोकॉल देने में मसरूफ़ है और अदालती अहाते में आज 4 से 5 अफराद कत्ल हो गए हैं। और उसके अलावा शिकारपुर में एक व्यापारी जो शख्स है नासिर निज़ामानी, उनको कत्ल कर दिया गया है शिकारपुर में डाकुओं की जानिब से। और उसके अलावा अमन अमान की जो सूरत हाल है वो इंतहाई ख़तरनाक होती जा रही है और पुलिस अपनी रसाकशी में मसरूफ़ है। पुलिस के जो आपस के इख्तलाफात हैं वो थमने का नाम नहीं ले रहे। घोटकी का वाक़या देख लें और दीगर जो मामलात हैं और सियासी प्रोटोकॉल और सियासी जो आशीर्वाद के बग़ैर जो है वो पुलिस काम नहीं कर रही। और वहाँ पर जो पुलिस के अंदर काली भेड़ियाँ हैं वो काफ़ी नुकसानात कर बैठी हैं और करवा रही हैं। और आगे भी इस खदशात से आवाम को रूशनास करने के लिए ज़रूरी समझता हूँ कि पुलिस आखिर कर क्या रही है। अगर शकूर लाखों की वीडियोस देख लें, उसे सरदार के तौर पर पेश किया जा रहा है। एक SHO जो रैंकर SHO है, जो 10 साल से राउंती के कच्चे में रहा है, उनके अगर मरासिम देख लें तो DIG और एडिशनल IG और दीगर जो पुलिस के अमलदार हैं या पुलिस के जो आला सतही अफसरान हैं, उनके साथ इनके गहरे मरासिम दिखाई दे रहे हैं। ख़ास तौर पर DIG हैदराबाद जो तारिक रज़ाक धारे जो हैं, उनके साथ इनके गहरे मरासिम जो हैं वो देखने में आए हैं। कल उनको ऐसे प्रोटोकॉल दिया गया था और ऐसे पुलिस के हुजूम में लेकर अदालत में पेश किया गया था जैसे वो करीब मुस्तकबिल में एक सियासी लीडर बनने जा रहा है। यही तवक्को की जा रही है कि वो अब शायद पुलिस के महकमे को अलविदा करके सियासत में वो एंट्री दे। कौन? शकूर लाखों, जो SHO की पोस्ट पर रहते हुए हज़ारों एकड़ ज़मीन उसने हथिया ली, पेट्रोल पंप बना लिए, काफ़ी उसने इमलाक बना ली, लेकिन अमन अमान पर समझौता पुलिस करने जा रही है। पुलिस के एहलकार अमन अमान की सूरत हाल पर कोई भी खातिर ख्वाह एक्शन लेने में नज़र नहीं आ रहे। जितने भी SSPs लगाए गए हैं वो सियासी आशीर्वाद और प्रोटोकॉल में मसरूफ़ हैं। यही सुनने में आ रहा है कि हफीज़ बुगटी को सिंध बदर किया जाएगा और हफीज़ बुगटी जो सरफराज बुगटी के करीबी रिश्तेदार वज़ीर आला बलूचिस्तान है, उनके आशीर्वाद से सिंध में आए थे। और सिंध में घोटकी पहला ज़िला था जिसे टास्क दिया गया था वज़ीर दाखिला सिंध की जानिब से कि अमन अमान बहाल करवा दें, लेकिन वो सो कॉल्ड सहाफ़ी, सो कॉल्ड वडेरे, सो कॉल्ड सरदार, सो कॉल्ड पुलिस एहलकार सबकी वो ललकार रहा था कि मैं अमन अमान पर समझौता नहीं करूँगा, अमन अमान पर समझौता नहीं होगा। लेकिन उसका नतीजा ये निकला कि उन्हें डाकुओं का सरपरस्त करार दिया गया और डाकुओं का सरपरस्त करार दिए जाने के बाद उसे ओहदे से ही हटा दिया गया। अब शहरियार शर पर हमला होता है तो जो सेलरा कम्युनिटी है उन पर इल्ज़ाम लगता है और सेलरा कम्युनिटी जो है वो खुलकर मीडिया पर आती है। अब सोशल टूल्स चलने लगे हैं शकूर लाखों के कि वो शेर की तरह अदालत में पेश हुए और डरने और झुकने वाले नहीं हैं। जिनको आशीर्वाद बड़े बड़े अफसरान के हों तो यकीनन वो इससे भला कैसे डर सकते हैं। एक SSP उस SHO के आगे कुछ भी नहीं है। जी हाँ नाजरीन, उस SHO के लिए दो वक्त के DIG जो हैं वो हाजिर सर्विस DIG और जो पोस्टिंग पर मौजूद DIGs हैं वो सिफारशी हों और उनकी रिहाई के लिए DIGs अपने IG को खत लिख दें तो वो कितना पावरफुल SHO होगा, किसी के वहमो गुमान भी में भी शायद नहीं है। और इतना पावरफुल SHO मैंने किसी को भी नहीं देखा जितना शकूर लाखों पावरफुल SHO है। अभी भी वो सारे मामलात को खुद हैंडल करता है। काबिल भयो की काबिलियत कबूल नहीं है, लेकिन राउंती में चलती उसकी है शकूर लाखों की।
شکر لاکھوں کے مراسم اسی لیے ہیں کہ وہ کھاتا بھی ہے اور کھلاتا بھی ہے، خود نہیں کھاتا اور کم کھاتا ہے لیکن زیادہ کھلاتا ہے بڑے بڑے افسران کو، اور اس کی جو کچن کا خرچ ہے بڑے بڑے افسران کا وہ شکور لاکھوں ہی چلاتا ہے۔ یہ اہم انکشافات ہوئے۔ لیکن دوسری جانب سندھ میں شکارپور ہو، گھوٹکی ہو، کشمور ہو، کندکوٹ ہو، خیپور ہو یا دیگر جو علاقے ہیں وہاں پر امن و امان چیلنج بن چکا ہے۔ چیلنج اتنا ہے کہ اللہ کی امان، لوگ جو ہیں وہ پناہ مانگ رہے ہیں۔ ہندو کمیونٹی وہاں سے مائیگریٹ کر گئی، کافی تعداد میں ہندو جو ہے وہ کشمور سے، کندکوٹ سے، جیکاباد، ٹھل سے، گھوٹکی سے، خیپور سے اور دیگر علاقوں سے مائیگریٹ کر کے جا رہے ہیں۔ ایک تو انہیں توہین مذہب کے آڑ میں قتل کرنے کا خدشہ ہے، دوسرا ان کی جو املاک ہے ان پر قبضہ کرنے کا خطرہ ہے، تیسرا جو ہے وہ انہیں اغوا برائے تاوان کے لیے جو ہے وہ اٹھایا جاتا ہے، چوتھا وہ ہے کہ ان کے کاروبار پر شب خون مارا جا رہا ہے۔ تو یہ ہندو کمیونٹی بھی آہستہ آہستہ اپنے جو ہے وہ جنم بھومی کو الوداع کر رہی ہے، لیکن اس پر جو ہے وہ موجودہ سندھ گورنمنٹ سیریس نہیں ہے، کیونکہ وزیر اعلیٰ سندھ اور وزیر داخلہ میں بنتی نہیں ہے اور اختلافات شدید ہیں۔ وزیر داخلہ کہتے ہیں کہ وہ ان کے محکمے میں وزیر اعلیٰ سندھ مداخلت نہیں کرے تو اچھا ہے، وہ اچھے طریقے سے محکمے کو چلا رہے ہیں، لیکن محکمہ خاک چل رہا ہے جہاں پر سفارشی ایس ایچ او ہو، سفارشی ہیڈ مورر ہو، یہاں پر سفارشی جو ایس ایس پی اور ڈی ایس پی لگائے گئے ہوں تو وہاں امن و امان پر سوالیہ نشان ہوگا۔ آج گمبڑ کی عدالت میں جو کلیری برادری سے تعلق رکھنے والے افراد پر فائرنگ ہوئی اور ان میں تقریباً 2 افراد کے لیے سنا ہے کہ وہ جاں بحق ہوئے۔ آج سیشن کورٹ خیرپور کی عدالت میں پیشی پر آئے ہوئے 3 لوگوں کو گولیوں سے چھلنی کر دیا گیا اور تینوں موقع پر جاں بحق ہو گئے، جن کا تعلق کاندڑو برادری سے تھا اور تینوں آپس میں رشتہ دار تھے۔ برکت کاندڑو، حاتم کاندڑو اور شکیل کاندڑو کو موقع پر قتل کر دیا گیا۔ سکندر کلیری کے حوالے سے کہا جا رہا ہے وہ قتل ہو گیا، ان کا بھائی عبداللہ کلیری زخمی ہوا ہے۔ یہ ایک دن کا واقعہ میں آپ کو سنا رہا ہوں۔ سونو پیر شکارپور کے قریب جو ہے وہ حیدرآباد کے بیوپاری ناصر نظامانی کو قتل کر دیا گیا ہے، اور پولیس کا کہنا ہے کہ وہ ڈاکوؤں کا تعاقب کر رہے تھے اور انہی کی آزادی کے لیے آپریشن کر رہے تھے کہ مقابلہ ہوا، جس کے مقابلے میں ناصر نظامانی قتل ہو گئے حیدرآباد کے بیوپاری۔ اور یہ صورتحال جو ہے وہ آج کی نہیں ہے، یہ صورتحال کل کی نہیں ہے، لیکن عرصہ دراز بیت چکا ہے کہ امن و امان سوال نشان بنتا جا رہا ہے۔ سندھ جو پہلے امن کا گہوارہ ہوا کرتا تھا، لیکن اب امن سوالیہ نشان بنتا جا رہا ہے۔ جتنے بھی پولیس کے عملدار ہیں، اہلکار ہیں، وہ امن و امان پر سمجھوتہ کرتے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر امن و امان پر سمجھوتہ نہیں ہوتا تو سندھ جنت ہو جاتی۔ امن و امان پر سمجھوتہ اسی لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ ان سے پوسٹنگ چھیننے کا خطرہ ہے۔ جتنے بھی ڈاکو ہیں ان کے خلاف کارروائی ہوتی ہے تو کسی نہ کسی سیاسی دروازے پر دستک وہ کرنل دیتے ہیں، اور وہاں سے دستک جب دینے کے بعد لوٹتے ہیں تو پولیس کے اہلکاروں کی بھی شامت آ جاتی ہے اور وہ کمپرومائزڈ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور امن و امان کی صورتحال جو دن بدن بگڑتی جا رہی ہے اس میں کافی سندھ حکومت انوال ہے، وزارت داخلہ انوال ہے، پولیس کے وہ اہلکار انوال ہیں جو رینکر ہیں، اور پولیس کے جو ٹاؤٹ ہیں جو سیاسی بنگلوں پر حاضری دے رہے ہیں وہ بھی کافی حد تک جو ہے وہ انوال بھی ہیں اور ان معاملات میں غیر سنجیدہ ہیں۔